बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं जवाद बाकिर। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और अब खबरों की तफसीलात। पीटीएम का इंतहाई अहम इजलास इस्लामाबाद में जारी। बिलावल भुट्टो जरदारी और मरियम नवाज भी शरीक। चेयरमैन सेनेट और डिप्टी चेयरमैन के लिए नामों पर गौर। नून लीग ने बतौर चेयरमैन यूसुफ रजा गिलानी की हिमायत कर दी। इजलास में लॉन्ग मार्च पर तफसीली मुशावरत। लॉन्ग मार्च 26 मार्च को कराची से एक अवामी इज्तिमा के साथ शुरू होगा। तमाम जुलूस 30 मार्च की सपहर 3 बजे तक इस्लामाबाद पहुंचेंगे। लॉन्ग मार्च के बाद धरना इस वक्त तक जारी रहेगा जब तक के मकसद हासिल नहीं हो जाते। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कि सेनेट इलेक्शन में अपोजिशन नाकाम होगी। सादिक संजरानी मजबूत उम्मीदवार हैं, इंशाअल्लाह कामयाब होंगे। अपोजिशन नाकाम हुई और मुस्तकबिल में भी नाकाम होगी। पीटीएम वालों को हर जगह नाकामी का सामना करना पड़ेगा। वज़ीर आज़म ने पार्टी रहनुमाओं फैसल जावेद और ज़ीशान खानजादा से मुलाकात में कहा, सेनेट इलेक्शन में जिस तरह अपोजिशन ने पैसा चलाया पूरी कौम के सामने है। इंतखाबी इस्लाहात से करप्शन के दरवाजे बंद करूंगा। मुस्तकबिल में पैसे का इस्तेमाल रोकने के लिए कानून साजी पर काम जारी है। कोशिश है कि आइंदा सेनेट इंतखाबात ओपन वोटिंग के जरिए होंगे। मुस्तकबिल में साफ शफाफ इलेक्शन चाहते हैं। सेनेट इजलास कल शाम 4 बजे तलब कर लिया गया। सदारत सादिक संजरानी करेंगे। रिटायर्ड होने वाले सेनेटर्स अलविदाई तकारीर करेंगे। नए सेनेटर्स 12 मार्च को हलफ लेंगे। 12 मार्च को ही चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन का इंतखाब होगा। सेनेट के 52 अरकान की 6 साला मुद्दत 11 मार्च रात 12 बजे खत्म हो जाएगी। कल होगा सेनेट का इजलास। कल शाम 4 बजे सदारत सादिक संजरानी करेंगे। रिटायर्ड होने वाले सेनेटर्स अलविदाई तकारीर करेंगे। नए सेनेटर्स 12 मार्च को हलफ लेंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं कि दहशतगर्द एक बार फिर मुनज़्ज़म हो रहे हैं। जिंदगी का कोई मुआवजा नहीं है। दहशतगर्द शिकस्त खाएंगे और मुल्क में अमन और सुकून की फ़ज़ा कायम होगी। पिम्स अस्पताल में जख्मी पुलिस एहलकारों की अयादत के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शेख रशीद का कहना था कि असम्बली के सामने जो कुछ हुआ बुरा हुआ। कायदीन को भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की जगह पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए थी। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज खातीन का आलमी दिन मनाया जा रहा है, जिसका मकसद खातीन की समाजी, सियासी और इक्तिसादी जद्दोजहद को खराज तहसीन पेश करना है। खातीन के आलमी दिन के मौका पर इन बहादुर खवातीन को खराज तहसीन पेश किया जा रहा है, जिन्होंने अपने हकूक के हसूल की जंग लड़ी। दूसरे ममालिक की तरह पाकिस्तान में भी इस हवाले से तकारीब मुनक्किद की गई। सिविल सोसाइटी की तंजीमों की जानिब से खातीन को दरपेश मसाइल और चैलेंजेस को उजागर करने के लिए वॉक्स, सेमिनार्स और मबाहिसों का इस्तेमाल किया गया। मिसाल मलिक ने खातीन के आलमी दिन के मौका पर अपने पैगाम में कहा कि कश्मीर में औरत होना सबसे बड़ा जहाद है। कश्मीरी हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक की अहलिया मिसाल मलिक ने कहा कि आज के दिन सबकी तवज्जो मकबूजा कश्मीर की खातीन की जानिब मबजूल कराना चाहती हूँ। मकबूजा कश्मीर में एक माँ का सिर्फ अपने बेटे को दफनाने का हक है। मिशाल मलिक ने कहा कि आज दुनिया भर में खातीन का आलमी दिन मनाया जा रहा है। औरत तो बहुत दूर की बात है, कश्मीरियों को इंसान होने का हक भी नहीं है। खातीन ने जिंदगी के हर शोबे में तरक्की की और अपना लोहा मनवाया, जबकि मकबूजा कश्मीर में औरत होना सबसे बड़ा जहाद है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि पाकिस्तानी खातीन का कौमी खुशहाली और वक़ार में अहम किरदार है। खातीन ने मुख्तलिफ शोबों में खिदमात सर अंजाम देकर खुद को मनवाया। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने खातीन के आलमी दिन के मौका पर अपने पैगाम में खातीन को खराज तहसीन पेश किया और कहा कि पाकिस्तानी खवातीन का कौमी खुशहाली और वक़ार में बड़ा अहम किरदार है। खवातीन ने मुख्तलिफ शोबों में खिदमात सर अंजाम देकर खुद को मनवाया। आर्मी चीफ ने कहा कि कोरोना के खिलाफ जंग में भी खवातीन सफ़े अव्वल में शरीक हैं। खवातीन बेपनाह एहतराम की मुस्तहिक हैं। और अब खबर यह है कि बारात में गाड़ियों की रेस, जिसमें 4 अफराद कुचले गए, 3 अफराद जाँ बहक जबकि 1 जख्मी। हादसा जलालपुर भटियां हाफिजाबाद रोड पर पेश आया। बारात में शामिल गाड़ियों में रेस, 4 अफराद कुचल दिए जबकि 3 अफराद जाँ बहक हो गए, 1 जख्मी। हादसा जलालपुर भटियां हाफिजाबाद में पेश आया। अफसोसनाक ये वाकया पेश आया जलालपुर भटिया में, जहां पर बारात में शामिल गाड़ियों में रेस लग गई, जिसमें 4 अफराद कुचले गए, 3 अफराद जाँ बहक जबकि 1 जख्मी। हादसा जलालपुर भटिया हाफिजाबाद रोड पर पेश आया। जख्मी को फौरी तौर पर रेस्क्यू करके अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जहां तिब्बी इमदाद दी जा रही है। बारात में शामिल गाड़ियों में रेस लगी, जिसमें 4 अफराद कुचले गए,
3 افراد جاں بحق 1 زخمی. حادثہ جلال پور بھٹیاں حافظ آباد روڈ پر پیش آیا ہے. آپ کو بتائیں کہ بارات میں شامل گاڑیوں میں ریس جس کی وجہ سے 4 افراد کچل دیے. جلال پور بھٹیاں میں حادثے میں 3 افراد جاں بحق جبکہ 1 شدید زخمی بھی ہو گیا. بارات میں شامل گاڑیوں میں ریس لگنے سے 4 افراد کچلے گئے جبکہ 3 افراد جاں بحق. سندھ اسمبلی میں باقی اراکین کے حکومتی بینچوں پر بیٹھنے پر ہنگامہ آرائی. اپوزیشن اور حکومتی اراکین شور شرابہ کرتے رہے. حزب اختلاف نے ایجنڈے کی کاپیاں بھی پھاڑ دیں. اسپیکر سندھ اسمبلی آغا سراج درانی کی زیر صدارت سندھ اسمبلی کا اجلاس ہوا. شہریار شر اور اسلم ابڑو کے حکومتی بینچز پر بیٹھنے پر اپوزیشن اراکین نے احتجاج شروع کر دیا. حکومتی اراکین نے اپوزیشن کے نعروں کا بھرپور جواب دیا جس پر ایوان مچھلی منڈی کا منظر پیش کرنے لگا. اجلاس میں لوٹے لوٹے کے نعرے بھی لگائے گئے جس کے بعد اسپیکر نے اجلاس میں 10 منٹ کے لیے ملتوی کر دیا. اسپیکر سندھ اسمبلی آغا سراج درانی کا کہنا تھا کہ یہ کوئی طریقہ نہیں. افسوس ہے اراکین کو رولز کا پتہ نہیں. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے خبر شامل کرتے ہیں اور اب خبر یہ ہے کہ پی ٹی آئی رہنما فیصل وابڈا نے نااہل ہونے کے خطرے کے پیش نظر الیکشن کمیشن کے خلاف سندھ ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی. فیصل وابڈا نے الیکشن کمیشن کے 24 فروری کے فیصلے کے خلاف سندھ ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی. عدالت نے فیصل وابڈا کی فوری سماعت سے متعلق درخواست منظور کر لی. درخواست میں موقف اپنایا کیا کہ الیکشن کمیشن کو میرے خلاف نااہلی کیس سے روکا جائے. الیکشن کمیشن نے حقائق کے برخلاف میری درخواست مسترد کر دی. الیکشن کمیشن کو میرے خلاف شکایات سننے کا اختیار نہیں. میں نے اعتراض عائد کیا جسے مسترد کر دیا گیا. فیصل وابڈا کے خلاف دوہری شہریت سے متعلق الیکشن کمیشن میں 3 شکایات درج ہیں. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نظر ثانی کیس میں وفاقی حکومت نے سپریم کورٹ میں موقف اپنایا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی درخواست ناقابل سماعت قرار دی جائے. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ شہزاد اکبر نے مئی 2019 میں پریس کانفرنس کر کے میری کردار کشی کی. 2 سال گزر گئے اور اب شہزاد اکبر اتنے خوفزدہ ہیں کہ عدالت نہیں آتے. سپریم کورٹ میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیس میں نظر ثانی درخواستوں پر سماعت جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 10 رکنی لارجر بینچ نے کی. ایڈیشنل اٹارنی جنرل عامر رحمان نے سماعت براہ راست نشر کرنے سے متعلق دلائل دیتے ہوئے کہا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی درخواست ناقابل سماعت قرار دی جائے کیونکہ کیس براہ راست نشر کرنے کی درخواست قابل قبول نہیں. دوران سماعت جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ 2 سال سے میری زندگی مائکروسکوپ کے نیچے ہے. اب چاہتا ہوں کہ سب کھل کر سامنے آئے. میں پبلک میں شرمندہ ہونے کو تیار ہوں لیکن حکومت خوف زدہ ہے. جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ ٹیکنالوجی کی مدد سے عدالت کو کئی معاملات میں آسانی ہوئی. ویڈیو لنک پر سماعت بھی ٹیکنالوجی کی بدولت ہی ہوتی ہے. وفاقی حکومت ہمیں نہ بتائے کہ ہمیں کیا کرنا ہے. براہ راست نشریات عدالت کا اختیار ہے، وفاقی حکومت کا نہیں. جسٹس منصور علی شاہ نے ریمارکس دیے کہ ہم گلوبل ولیج میں رہ رہے ہیں، ہمیں دنیا کے ساتھ چلنا ہوگا. عدالتی کارروائی میں کچھ بھی خفیہ نہیں ہوتا. سپریم کورٹ اس ملک کے عوام کی عدالت ہے. گوادر میں بیٹھا شخص عدالتی کارروائی دیکھنا چاہے تو کیسے روک سکتے ہیں؟ شیتر مرغ کی طرح گردن زمین میں دے کر بیٹھے رہنے کا فائدہ نہیں. وکیل یا جج کوئی بھی بدتمیزی کرے تو عوام کو معلوم ہونا چاہیے. عدالت میں ایسی کوئی بحث نہیں ہوتی جو سننے کے قابل نہ ہو. دنیا کو علم ہونا چاہیے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. وفاق کے وکیل کا کہنا تھا کہ شہری کا حق عدالتی کارروائی دیکھنا ہے تو انصاف گھر تک پہنچنا بھی اس کا حق ہے. جبکہ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کہ انتظامی مشکلات ہر فورم پر ہوتی ہیں، انصاف ہوتا نظر آنا چاہیے. کا یہ مطلب نہیں لوگ فیصلے ہوتے دیکھیں. سپریم کورٹ نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیس کی سماعت 17 مارچ تک ملتوی کر. گورنر پنجاب چودھری سرور کہتے ہیں کہ مقبوضہ کشمیر میں آزادی کی جنگ لڑنے والی خواتین کو نہیں بھول سکتے. تحریک آزادی میں اب تک 22,000 خواتین بیوہ ہو چکی ہیں. گورنر پنجاب نے ایک بیان میں کہا کہ کشمیری خواتین کے ساتھ بھارتی فوج کا سلوک بدترین دہشت گردی ہے. خواتین کو جو حقوق دین اسلام میں ہیں مغرب اس کا تصور بھی نہیں ہے. جبکہ خواتین کی مضبوطی کے بغیر کوئی بھی ملک مضبوط نہیں ہو سکتا. کسی بھی معاشرے کی ترقی میں خواتین کلیدی کردار ادا کرتی ہیں.
پھول نگر میں گھریلو ناچاکی پر دو خواتین نے نہر میں چھلانگ لگا دی. راہگیروں نے دونوں کو ڈوبنے سے بچا لیا. تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کر دیا گیا. ورثا اطلاع پر موقع پر پہنچ گئے. آپ کو افسوسناک خبر سے اپڈیٹ کیا جا رہا ہے. پھول نگر میں گھریلو ناچاکی پر دو خواتین نے نہر میں چھلانگ لگا دی. راہگیروں نے دونوں کو ڈوبنے سے بچا لیا. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں شاہد جاوید چودھری سے. جی شاہد، بتائیے گا کہ ان عورتوں کی اب کیسی حالت ہے؟ جی بالکل جوار، خواتین کے عالمی دن کے موقع پر افسوسناک واقعہ پیش آیا. پتوں کی کے نوائی علاقہ ہیڈ بلو کے پر غربت اور گھریلو ناچاکی سے تنگ آ کر خنڈا موڑ کی رہائشہ شہین بی بی اور پھول نگر کی رہائشہ سلمہ بی بی نے LBDC نہر میں چھلانگ لگا دی، جہاں پر پاس کھڑے مقامی لوگوں نے دیکھا تو انہوں نے بھی ان کو بچانے کے لیے نہر میں کود پڑے اور مزید کوشش کے بعد مقامی لوگ اور نوجوانوں نے دونوں کو زندہ نہر سے نکال لیا ہے. معلومات کے مطابق پھول نگر سے تعلق رکھنے والی خاتون کا ذہنی توازن درست نہیں ہے، جبکہ اس کی دوسری ساتھی خاتون نے غربت اور گھریلو ناچاکی کی وجہ سے نہر میں چھلانگ لگائی. مقامی لوگوں نے دونوں کو خواتین کو ورثہ کے حوالے کر دیا ہے. جی بہت شکریہ سے اپڈیٹ کرنے کے لیے. جلیل شرکپوری کہتے ہیں کہ پنجاب اسمبلی نے سینٹ الیکشن میں بہترین اقدار کا مظاہرہ کیا ہے. ڈبل نیشنلٹی ہولڈر کو پارلیمنٹ کا ممبر نہیں ہونا چاہیے. سینٹ الیکشن غیر جماعتی ہونا چاہیے. یہ بڑا ایک آسان اقدام ہے کہ جب انہوں نے محسوس کیا ہے کہ قومی اسمبلی کی اکثریت ان کے کینڈیڈیٹ کے ساتھ نہیں کھڑی رہی، اگرچہ ایک نشست پی ٹی آئی نے جیت لی ہے اور ایک اپوزیشن نے جیت لی ہے، دیکھا جائے تو برابر ایک حساب ہو جاتا ہے. اور اس میں یہ بھی توثر دیا جا سکتا ہے چونکہ پی ٹی آئی کے جو کینڈیڈیٹ تھے وہ ایک کہا جاتا ہے کہ باہر سے آئے ہیں، پبلک میں سے نہیں ہیں، تو ہو سکتا ہے اس بنا پہ کے اوپر بھی بعض لوگوں نے ناپسند کیا ہو. لیکن پھر بھی خان صاحب نے جب یہ سوچا ہے کہ ان کے نامزد کردہ بندے کو اکثریت قومی اسمبلی نے پسند نہیں کیا، تو ہو سکتا ہے کہ وہ مجھے بھی ناپسند کرتے ہوں. چونکہ سینٹ کا ادارہ ہے جو قومی اسمبلی حکومتی ادارہ ہے جو حکومت سازی کا کام کرتا ہے، جس کو عوام چنتے ہیں اور سیاسی بنیادوں کے اوپر جو ہوتا ہے، اور قومی اسمبلی کے جو بل ہیں، قومی اسمبلی کی جو قراردادیں ہیں، قومی اسمبلی کی جو کارکردگی ہے، اس کو دوبارہ واج کرنے کے لیے، اس کو ری چیک کرنے کے لیے سینٹ کا ادارہ کام کرتا ہے. تو اس میں میرے خیال کے مطابق اگر قائدین اس کے اوپر غور کریں کہ سینٹ کو ہمیشہ کے لیے ایک تو غیر سیاسی کر دیں، سیاسی جماعتوں کی اس کے اندر انوالومنٹ نہ ہو. صاحب کراچی ایکسپریس حادثہ کی ابتدائی رپورٹ مرتب کر لی گئی. ریلوے حکام نے جوائنٹ سرٹیفکیٹ وزیر ریلوے اعظم سوادی کو بھجوا دیا. ابتدائی رپورٹ کے مطابق ٹریک کی خستہ حالی کے باعث کراچی ایکسپریس کی بوگیاں ڈی ریل ہوئیں. انکوائری کمیٹی کی رپورٹ کے مطابق حادثہ ٹریک کی خستہ حالی کے باعث پیش آیا. رپورٹ میں بتایا گیا کہ حادثہ کے بعد 490 کلومیٹر پر ٹریک فش پلیٹ تازہ ٹوٹی ہوئی پائی گئی. کلومیٹر نمبر 491 سے 492 تک ٹریک کمزور ہونے کے باعث انجینئرنگ رکاوٹ اور سپیڈ 65 کلومیٹر مقرر تھی. ڈرائیور نے کاشن انڈیکیٹر کا مشاہدہ کیا اور سپیڈ 65 کلومیٹر پر کنٹرول کرنے کے لیے پریشر بریک لگائی. ٹرین 2400 فٹ گھسیٹی گئی جو ظاہر کرتی ہے کہ اوور سپیڈ تھی. انجن کا ڈیٹا اور ٹریک فرانزک رپورٹ سے ذمہ داری کا تعین کیا جا سکے گا. سی ٹی ڈی نے امن دشمنوں کا تخریب کاری کا منصوبہ ناکام بنا دیا. مصدوق میں کارروائی کے دوران کل عدم تنظیم کے 5 دہشت گرد مارے گئے. مصدوق میں کارروائی کے دوران مکان میں چھپے دہشت گردوں نے سی ٹی ڈی پر فائرنگ کر دی. جوابی بھرپور کارروائی میں 5 دہشت گرد ہلاک ہو گئے. دہشت گردوں کی شناخت سمیع اللہ، جمیل احمد، شاہ نظر، عارف مری اور یوسف مری کے ناموں سے ہوئی. دہشت گردوں کے قبضے سے 10 کلو بارودی مواد، ہینڈ گرنیڈ، کلاشنکوف، ڈیٹونیٹر اور ریموٹ کنٹرول ڈیوائسز برآمد کر لی گئی. کچھ مزید خبریں اس بریک کے بعد. ویکسینیشن کا آغاز 10 مارچ سے ہوگا. کراچی میں مزید 16 ویکسینیشن سینٹرز قائم کر دیے گئے. شہر میں ویکسینیشن سینٹرز کی تعداد 27 ہو گئی. محکمہ صحت کے مطابق ضلع جنوبی میں 4، ضلع شرقی اور ضلع وسطی میں 5، جبکہ ضلع ملیر میں 3، ضلع غربی میں 6 سینٹرز بنائے گئے ہیں. کورونا 24 گھنٹوں میں مزید 22 انسانی زندگیاں نکل گیا. اموات 13,227 ہو گئی. مزید 1,592 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی. 5,92,000 افراد کورونا میں مبتلا ہو چکے. 5,60,500 صحت یاب، جبکہ 18,415 مریض زیر علاج ہیں.
कोरोना से मजीद 22 अफराद इंतकाल कर गए। पंजाब में 5,565, सिंध में 4,426, खैबर पख्तूनख्वा में 2,113, बलूचिस्तान में 201, गिलगित बिल्तिस्तान में 102, आजाद कश्मीर में 311, इस्लामाबाद में 509 अमवात हो चुकी। 24 घंटों में 1,592 अफराद में कोरोना वायरस की तशखीस हुई, जबकि पंजाब में 1,78,000, सिंध में 2,60,000, खैबर पख्तूनख्वा में 74,000, बलूचिस्तान में 19,117, गिलगित बिल्तिस्तान में 4,959, आजाद कश्मीर में 10,580 और इस्लामाबाद में 45,740 अफराद कोरोना का शिकार हुए। दुनिया भर में कोरोना से हलाकतों की तादाद 26,07,000 हो गई। मरीजों की तादाद 11,75,00,000 तक जा पहुंची। 9,31,00,000 मरीज सेहतयाब हो चुके। मौसी कोरोना वायरस के वार जारी। अमेरिका में 5,38,000, ब्राजील में 2,65,500, भारत में 1,58,000, मेक्सिको में 1,91,000, रूस में 90,000, जबकि सऊदी अरब में 6,528 अमवात हो चुकी हैं। मरियम नवाज नैब के रेडार पर। कौमी एहतसाब ब्यूरो ने कैप्टन रिटायर्ड सफदर के खिलाफ केस में मरियम नवाज को भी शामिल तफ्तीश करने का फैसला कर लिया। कैप्टन रिटायर्ड सफदर के खिलाफ आमदन से जायद असासाजात इंक्वायरी में अहम पेशरफ्त हुई। नैब के मुताबिक मरियम नवाज के खिलाफ कैप्टन रिटायर्ड सफदर के बेनामीदार होने के शवाहिद मिले हैं। नैब दस्तावेजात के मुताबिक 14 केनाल 1 मरले की जमीन ड्राइविंड रोड पर मरियम नवाज के नाम बना रखी है। मरियम नवाज तहसील ड्राइविंड में 200 एकड़ की अराजी की बेनामीदार हैं। कैप्टन रिटायर्ड सफदर के खिलाफ 2020 में नैब खैबर पख्तूनख्वा को शिकायत मौसूल हुई थी। जराई का कहना है कि लाहौर में ज्यादातर प्रॉपर्टीज होने के बायस इंक्वायरी नैब लाहौर की ओर मुंतकिल की गई। नायब की जानिब से सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज का मौकिफ लेने की कोशिश की जा रही है और कैप्टन रिटायर्ड सफदर के जराए आमदन से मुतल्लिक तफसीलात तलब की गई हैं। वफाकी वजीर साइंस फवाद चौधरी कहते हैं कि वजीर आजम पर 178 अरकान के एतमाद के बाद अपोजिशन की सियासत ठप हो गई। मीडिया मायूस सियासतदानों की बयानबाजी से निकले। मीडिया कोरोना पर तवज्जो दे, जहां एक नई लहर हमारे लिए चैलेंज बन रही है। सियासत कर लेंगे, पहले कोरोना को संजीदा लें। वफाकी वजीर साइंस फवाद चौधरी का कहना है कि वजीर आजम पर 178 अरकान के एतमाद के बाद अपोजिशन की सियासत ठप हो गई। आले शरीफो जरदारी अब्बू बचाओ मुहिम जारी रखे हुए हैं। फयाजुल हसन चौहान के तनकीदी बाउंसर्स। कहा पीटीएम चाहे एड़ी चोटी का जोर लगा ले, वजीर आजम को मकसद से पीछे नहीं हटा सकती। बिलावल भुट्टो और हमजा शहबाज की गुफ्तगू पर रद्द अमल में वजीर जेल खानाजात पंजाब फयाजुल हसन चौहान ने कहा कि खानदानी और मौरूसी सियासत के पैदा करदा सपूतों ने अवामी और जमहूरी रवायात पर भाषण दिया। वडेरा और जागीरदारी कल्चर में पलने वाले बिलावल के मुंह से अवाम की बात मज़ाहिका खेज है। उन्होंने कहा कि पीटीएम चाहे एड़ी चोटी का जोर लगा ले, वजीर आजम को मकसद से पीछे नहीं हटा सकती। पाकिस्तान डाकू मूवमेंट के आए बाएं शाएं करने से हुकूमत की कारकर्दगी छुप नहीं सकती। सूबाई वजीर का कहना था कि वजीर आजम इमरान खान ने सियासत में अखलाकी और पार्लिमानी इक़दार का आला मयार मुतारिफ करवाया। वजीर आजम की बेहतरीन मुआशी पॉलिसीज के बायस मुल्क तरक्की की राह पर गामजन है। पीडीएम के नौ मुंतखब सेनेटर यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ निजी कंपनी मालिक और वर्कर्स ने इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज किया। निजी कंपनी के मालिक ने इल्जाम आयद करते हुए कहा कि यूसुफ रजा गिलानी के जिम्मे 63 करोड़ रुपए वाजिबुल अदा हैं। शहरी समीर हुसैन का कहना है कि यूसुफ रजा गिलानी को नाअहल करार दे और मेरी रकम वापस दिलाई जाए। शहरी ने कहा कि अपने दौर में यूसुफ रजा गिलानी ने LNG में कोटा देने का वादा किया था। साबिक वजीर आजम ने मुआहदे में मुझसे फ्रॉड किया, LNG दी गई ना रकम वापस दी गई। शहरी का कहना है कि इलेक्शन कमीशन नाअहली दरख्वास्त की समाअत नहीं कर रहा। नैब में दरख्वास्त और सुप्रीम कोर्ट से भी रजू करूंगा। मुजाहिरीन का मुतालबा है कि यूसुफ रजा गिलानी डिफॉल्टर हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर यूसुफ रजा गिलानी को नाअहल करार दें। पिशावर में एक और नौजवान पुलिस गर्दी का शिकार हो गया। काली भेड़ों ने बेगुनाह तालिबे इल्म पर फायरिंग की बौछार कर दी। नौजवान मौके पर ही दम तोड़ गया। पुलिस राइडर स्क्वाड मौके से फरार होने में कामयाब। पुलिस के मुताबिक जाबहक नौजवान का ताल्लुक बन्नू से है और वो टेस्ट के लिए पिशावर आया था। गाड़ी में 3 लोग थे, खाने के लिए निकले तो पुलिस ने फायरिंग कर दी। एसपी सिटी का कहना है कि दोनों पुलिस एहलकारों को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। हुकाम का कहना है कि वाकया गुज़िश्ता शब 2 बजे पेश आया। जाबहक नौजवान के साथी ने बताया कि हम चाय पीने के लिए आए थे, गाड़ी थोड़ी देर के लिए खड़ी की और वो रफाए हाजत के लिए नीचे उतरा था। जब वापस गाड़ी में सवार हुआ तो हमने देखा कि सामने से पुलिस राइडर आ रहे हैं।
पुलिस ने दूर से ही हमारे ऊपर सीधी फायरिंग की, जिससे हमारा साथी जख्मी हो गया। जहां बहक नौजवान के साथी ने मजीद बताया कि पुलिस राइडर्स ने करीब आकर हमें कहा कि लड़की को अस्पताल लेकर जाओ, हम आपके पीछे आ रहे हैं, लेकिन फायरिंग करने वाले पुलिस एहलकार अस्पताल नहीं पहुंचे। बहुत बर्दाश्त कर लिया, अब सिर्फ एक्शन होगा। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़ार का दौरा जनूबी पंजाब। अस्पतालों की अबतर सूरत हाल और अद्वियात की अदम फराहमी पर इजहार बरहमी। MS तौंसा अस्पताल समेत दीगर मुअत्तल। वज़ीर आला पंजाब ने चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी को भी नौकरी से फारिग कर दिया। वज़ीर आला उस्मान बुज़ार ने बगैर प्रोटोकॉल जनूबी पंजाब का दौरा किया। उन्होंने इस्लामाबाद से तौंसा, DG खान और मुल्तान के अस्पतालों के दौरे किए। वज़ीर आला पंजाब अस्पतालों में मरीजों को अद्वियात की अदम सहूलत पर बरहम हो गए। वज़ीर आला उस्मान बुज़ार ने कहा कि बहुत बर्दाश्त कर लिया, अब सिर्फ एक्शन होगा, मसाइल के हल तक चैन से नहीं बैठूंगा। वज़ीर आला पंजाब ने मुल्तान कार्डियोलॉजी समेत मामलात का भी जायजा लिया। वज़ीर आला के हंगामी दौरे में नाकिस कारकर्दगी पर मुतअद्दिद अफसरान मुअत्तल हो गए। वज़ीर आला ने CPO मुल्तान समेत 2 अफसरान को OSD बनाने का हुक्म दे दिया और 6 अफसरान को मुअत्तल करने की हिदायत भी कर दी। लाहौरियों के लिए बड़ी खबर, गंदगी के खात्मे के लिए मिशन क्लीन लाहौर का आगाज कर दिया गया। लाहौर में गंदगी और कचरे के ढेर से शहरी परेशानी का शिकार। लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी का कहना है कि मिशन क्लीन लाहौर का आगाज कर दिया गया है, जबकि हफ्ते तक बैकलॉग क्लियर करके जीरो वेस्ट कर लिया जाएगा। कंपनी के मुताबिक शहर की सफाई के लिए दरकार इजाफी मशीनरी की फराहमी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मंजूरी से यकीनी बनाई गई है। इससे कबल लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी का कहना था कि साफ सुथरा माहौल फराहम करने के लिए हर मुमकिन इकदाम किए जा रहे हैं। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अमले में शामिल एक अहलकार का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव निकल आया, जिस पर PCB दफातर 3 रोज के लिए बंद कर दिए गए। कोरोना के मौजी वायरस ने क्रिकेटर्स के बाद क्रिकेट हुकाम को भी अपनी लपेट में लेना शुरू कर दिया। PCB अमला में भी एक का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आ गया, जिससे PCB ऑफिस 10 मार्च तक बंद कर दिए गए हैं। आज समेत 3 रोज तक बोर्ड अमला को घर से काम करने की हिदायत कर दी गई। सिर्फ इतना नहीं, बल्कि पाकिस्तान क्रिकेट का लाहौर में जारी हाई परफॉर्मेंस कैंप भी कोरोना के बायस फौरी तौर पर 1 रोज के लिए रोक दिया गया। कैंप में शामिल तमाम क्रिकेटर्स के कोरोना टेस्ट होंगे। कोरोना रिपोर्ट्स क्लियर आने के बाद हाई परफॉर्मेंस कैंप दोबारा शुरू होगा। इससे पहले इसी कोविड की वजह से PSL 6 गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी गई थी। और अब मौसम की सूरत हाल। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में गरज चमक के साथ बारिश हुई, जिसके बाद खुनकी बढ़ गई। रावलाकोट समेत बालाई मकामात पर शदीद जालाबारी। महकमे मौसमियात के मुताबिक बालाई खैबर पख्तूनख्वा, शिमाल मशरकी पंजाब, कश्मीर और गिलगित बिल्तिस्तान में बारिश की पेश गोई। महकमा मौसमियात के मुताबिक लाहौर में हवा में नमी का तनासुब 35% रिकॉर्ड किया गया। मगरबी हवाओं से दर्जा हरारत में मामूली कमी हुई। वादी कोयटा में दर्जा हरारत 5 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। ज़ियारत 5, कल्लात 7, सिबी 14, नौकंटी 16, जबकि बलूचिस्तान के साहिली इलाके गवादर में दर्जा हरारत 16 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। आइंदा 24 घंटों के दौरान सूबे भर में मौसम खुश्क रहने का इम्कान है। और अब टुडेज इंटरनेशनल। बरतानवी शाही खानदान की बहू मेघन मार्कल का तहलकाखेज इंटरव्यू। अहम राज अफशां, शाही खानदान पर बिजलियां गिरा दी। शहजादी मेघन मार्कल और इनके शौहर शहजादे हैरी का ये इंटरव्यू अमेरिका में नशर किया गया। मेघन मार्कल ने कहा कि आज़ाद माहौल में गुफ्तगू करते हुए वो अच्छा महसूस कर रही हैं कि कोई इनकी टोक में नहीं है। उन्होंने कहा कि शाही खानदान की जानिब से मुझे तहफ़्फ़ुज़ नहीं मिला। शाही खानदान को यहाँ तक तहफ़्फ़ुज़ात थे कि शादी के बाद हमारे बच्चे की रंगत कितनी काली होगी। मेघन मार्कल ने बताया कि शाही खानदान का हिस्सा बनने के बाद मुझे खामोश करवा दिया गया। नहीं जानती थी कि शाही खानदान का फ़र्द होना कैसा होता है। मैं मज़ीद ज़िंदा नहीं रहना चाहती थी। मेरी किरदार कशी की गई। उनका कहना था कि मेरी और हैरी की शादी बाज़ाबिता तकरीब से 3 दिन पहले हो चुकी थी। शाही खानदान से मुताल्लिक तसव्वुर और हकीकत में बहुत फ़र्क है। मेघन ने कहा कि मलिकाई बरतानिया ने पहली मुलाकात रस्मी नहीं थी। शाही खानदान ने मुश्किल वक्त में ज़हनी सुकून के लिए मेरी मदद नहीं की। ये दावा गलत है कि शहजादी कैट मेरी वजह से गमज़दा हुई। दर हकीकत मैं निशाना बनी, जबकि शहजादी कैट ने मुआफ़ी मांगी।
جبکہ غلطی تسلیم کی اور مجھے پھول بھی پیش کیے۔ دوران انٹرویو شہزادہ ہیری نے کہا کہ شاہی محل کے ساتھ اختلافات کی بنا پر اپنی ماں شہزادی ڈیانا کی تکلیف کا سوچ کر ان کا دل تڑپتا ہے، کیونکہ وہ اور میگن ایک دوسرے کے ساتھ ہیں، جبکہ ڈیانا اس تمام صورتحال میں تنہا تھی۔ بھارت کی ریاست اوڈیشہ میں رخصتی کے بعد دلہن کی اچانک موت سے شادی کی خوشیاں سوگ میں بدل گئیں۔ بھارت میں رخصتی کے وقت دلہن بے ساختہ روئی اور اس دوران دل کا دورہ پڑنے سے ان کی موت واقع ہو گئی۔ بھارت کی ریاست اوڈیشہ کے ضلع سونپور میں پیش آیا اور دلہن کی شناخت روزی کے نام سے ہوئی۔ شادی کی رسومات کے بعد جب روزی ساہو کے گھر والے انہیں سسرال کے لیے رخصت کر رہے تھے تو دلہن روتے ہوئے بے ہوش ہو کر گر پڑی۔ دلہن کے اہل خانہ اور رشتہ داروں نے منہ پر پانی چھڑکا اور مختلف تدبیروں سے انہیں ہوش دلانے کی کوشش کی، لیکن وہ بے سدھ رہیں۔ جب اہل خانہ کی جانب سے دلہن کو ہوش میں لانے کی تمام کوششیں ناکام ہو گئیں تو انہیں فوری طور پر اسپتال لے جایا گیا، جہاں ڈاکٹر نے انہیں مردہ قرار دے دیا۔ ایران نے 5 سال سے قید ایرانی نژاد برطانوی خاتون نازنین کو رہا کر دیا۔ نازنین کو رہائی کے بعد ایک اور الزام میں عدالت نے سمن جاری کرتے ہوئے 14 مارچ کو طلب کر لیا۔ نازنین کو 2016 میں ریاست کے خلاف سرگرمیوں میں ملوث ہونے پر گرفتار کیا گیا تھا۔ انہیں 4 سال جیل میں گزارنے کے بعد گزشتہ برس مارچ میں گھر پر نظر بند کر دیا گیا تھا۔ گرفتاری کے وقت نازنین غیر ملکی خبر رساں ادارے میں کام کر رہی ہیں۔ زرعی قوانین کے خلاف ڈٹے کسانوں نے مودی حکومت کو ہلا کر رکھ دیا۔ مظاہرین نے بجٹ سیشن کے دوران پارلیمنٹ کے گھیراؤ کی بھی تیاریاں کر لیں۔ بھارتی کسانوں کا احتجاج مودی سرکار کے لیے درد سر بن چکا۔ مظاہرین نے ہریانہ، پنجاب اور راجستھان کی ہائی ویز بلاک کر رکھی ہیں۔ ہزاروں مظاہرین نے ہریانہ ایکسپریس وے بند کر کے اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا۔ کسان کالے کپڑے پہن کر ریلیوں میں شریک ہوئی۔ پنجاب سے 50,000 خواتین دلی پہنچیں گی۔ کسان رہنماؤں نے زرعی قوانین واپس نہ ہونے پر پارلیمنٹ کے گھیراؤ کا بھی اعلان کر رکھا ہے۔ افغانستان میں سیاسی سرگرمیاں تیز ہو گئیں۔ حزب اسلامی کے سربراہ کا کہنا ہے کہ حکومت ان سے کیے گئے وعدے پورے کرے، وہ امن معاہدے کا احترام کرتے ہیں۔ کابل میں خطاب کرتے ہوئے حزب اسلامی کے سربراہ گلبدین حکمت یار نے اشرف غنی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ ملک میں امن بحال کیا جائے، ٹارگٹ کلنگ روکی جائے، قومی خزانے میں ہونے والی بدعنوانی کا خاتمہ کیا جائے۔ حزب اسلامی کے کارکنان نے کابل میں حکومت کے خلاف ریلی بھی نکالی۔ اور اب ٹوڈیز سپورٹس۔ محفل تھیٹر میں پاک چیمپئن کے زیر اہتمام چوتھی مینز فزیک چیمپئن شپ کا انعقاد کیا گیا۔ ایونٹ میں ملک بھر سے نوجوان شریک ہوئے۔ چیمپئن شپ میں مجموعی طور پر 140 سے زائد تنساز شریک ہوئے۔ چیمپئن شپ میں نوجوانوں نے تنسازی کے شاندار جوہر دکھائے اور حاضرین سے خوب داد سمیٹی۔ انڈر 19 کیٹیگری میں پہلی 2 پوزیشن پشاور کے نوجوانوں نے ہی حاصل کی۔ اویس خان نے پہلی اور فیضان خان دوسری پوزیشن حاصل کی، جبکہ لاہور کے عامر علی تیسری پوزیشن حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے۔ جونیئر کیٹیگری میں نوشہرہ کے جنید خان نے پہلی، کوئٹہ کے بلال احمد نے دوسری اور لاہور کے عاقب جمیل نے تیسری پوزیشن حاصل کی۔ ایونٹ میں عوام کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ ویسٹ انڈیز نے سری لنکا کو تیسرے T20 میچ میں 3 وکٹ سے شکست دے دی۔